बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, किस्मत की सितम ज़रीफ़ी ये है कि पीटीआई जिस गेम को गेम चेंजर समझकर खेलती है और अपनी दानिश में बहुत बड़ा धमाका करती है, वो अगले दिन या चंद दिनों के अंदर अंदर ठुस हो जाता है और गेम पलट जाती है। पीटीआई के 6 वफादार जजों ने जो गेम खेली और पीटीआई के कहने पर खेली या मलक रियाज के कहने पर खेली, वो सारी उलट गई है। और हम ये कह सकते हैं कि पीटीआई को इतना ज़्यादा शॉक पहुंचा है कि उसे अब समझ में नहीं आ रही कि यह क्या करे। खुलासा वाक़यात का ये है कि चीफ जस्टिस साहब वज़ीर आज़म से मिले या वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस से मिले, उसके बाद फिर एक इंक्वायरी कमीशन का ऐलान हो गया। इस इंक्वायरी कमीशन को पीटीआई ने मुस्तरद कर दिया है, यानी जो नताइज वो चाहती थी अब उसे मिलने की उम्मीद नहीं है। क्यों उम्मीद नहीं है ये भी अर्ज़ करता हूँ, लेकिन पहले ये बता दूँ कि इनका एक अहमकाना एतराज़ ये है कि चीफ जस्टिस वज़ीर आज़म से आखिर क्यों मिले। हालांकि ये जो 6 टाउट जजों ने जो एक महजरनामा अपना पेश किया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, जो एक शिकायत दर्ज की, उसमें ये इल्ज़ाम था कि एग्जेक्टिव की तरफ से और खुफिया एजेंसी नाम लिए बगैर आईएसआई की तरफ से, क्योंकि इसमें ये सेक्टर कमांडर का बार बार जिक्र है, तो सेक्टर कमांडर आईबी के नहीं होते, आईएसआई के होते हैं। तो आईएसआई और हुकूमत दोनों पर ये गोया के इल्ज़ाम था कि वो मुदाखलत कर रहे हैं, एग्जेक्टिव यानी गवर्नमेंट और खुफिया एजेंसी यानी कि आईएसआई। और अब वज़ीर आज़म जो हैं वो एग्जेक्टिव के भी सरबराह हैं, यानी गवर्नमेंट के सरबराह हैं, और वो आईएसआई के भी कानूनी तौर पर सरबराह हैं। अगरचे ये एक अलग बात है कि आईएसआई अपने काम में खुद मुख्तार है और वो सिविल हुकूमत की कोई ज़्यादा परवाह नहीं किया करती, लेकिन इन दोनों इदारों के सरबराह होने के नाते चीफ जस्टिस को उनसे मुलाकात करनी ही चाहिए थी। करनी सिर्फ ये नहीं कि दुरुस्त थी बल्कि वाजिब थी, क्योंकि शिकायत जो हैं वो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ हैं कि उनके मातहत गवर्नमेंट यानी एग्जेक्टिव और इंटेलिजेंस एजेंसी यानी कि आईएसआई अदालतों के काम में मुदाखलत कर रहे हैं। अच्छा, अब इंक्वायरी कमीशन बनेगा तो इंक्वायरी कमीशन जो है वो तहकीकात करेगा, और ख़बर जो पीटीआई के लिए तशवीशनाक है, हर लिहाज से तशवीशनाक है, लेकिन एक पहलू तशवीश का उसके लिए ये है कि इसमें माजी के मामलात भी उठाए जाएंगे, यानी बिंदियाल और साकिब निसार और खोसा वगैरह के दौर में जो कुछ होता रहा वो चीज़ें भी सामने आएंगी, और उसमें कौन फंसता है, ज़ाहिर है कि उसमें पीटीआई फंसेगी। और जहाँ तक मौजूदा इल्ज़ामात का तल्लुक़ है तो वो तो ख़ुद पीटीआई के लोग इतराफ़ करते हैं। मैंने टीवी पर बैठे हुए ये सुना कि इनके गोल मोल जो बयान थे पीटीआई के एंकर पर्सनस के, तो वो भी यही कह रहे थे कि सबूत नहीं दिए। यानी अंदाज़ा करें कि ये तो इल्ज़ाम लगा दिया गया कि सेक्टर कमांडर मुदाखलत करते हैं, तो भाई किसी एक सेक्टर कमांडर का नाम लिख दिया होता। जब सुप्रीम कोर्ट में तुम लोग एक पिटिशन लेकर गए हो तो उसमें नाम लिख देते कि फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ सेक्टर कमांडर ने मुदाखलत की। और नाज़रीन, मज़े की बात यह है कि ये बात तहकीकात से पहले ही झूठी साबित हो गई है कि किसी जज के बेडरूम में कैमरा लगाया गया था। तो क्या वो जज साहब जो थे कि वो 2 महीने की छुट्टियों पर चले गए थे अपने घर को ताला लगा के, कि जिसके बाद एजेंसियों के लोग आए और उन्होंने कैमरा नस्ब किया। ये सारा कुछ फ़राड साबित हुआ है, यानी फ़राड मालूम हुआ है कि फ़राड है। वहाँ कोई कैमरा नहीं था, वहाँ कोई यूएसबी नहीं थी। हाँ, ये भी एक झूठ यानी पकड़ा गया। जब झूठ लिखना था तो ज़ाहिर एहतियात उनसे नहीं हो सकी और कहा कि अंदर से यूएसबी बरामद हुई। हालांकि जो भी खुफिया कैमरे जासूसी करते हैं उनके साथ कोई यूएसबी नहीं होती। वो जो कुछ रिकॉर्ड करते हैं वो कहीं और ट्रांसमिट हो रहा होता है और वहीं पर रिकॉर्ड हो रहा होता है। यानी अगर आप इस तरह के कैमरे को पत्थर मारकर तोड़ दें तो पत्थर मारने तक की जितनी वीडियो है वो वहाँ पहले से रिकॉर्ड हो चुकी होगी। पत्थर मारने के बाद फिर वो कैमरा काम करना बंद कर देगा। तो यूएसबी किस पागल ने वहाँ रख दी? तो ये तो बात पहले ही इंक्वायरी से पहले ही पता चल गया कि ये झूठ घड़ा गया है। कोई इन्होंने इस मौके वारदात की फिल्म भी नहीं बनाई, कोई डॉक्यूमेंट्स भी नहीं बनाए कि भी यहाँ हमने तोड़वाई की और यहाँ से कैमरे निकले और ये कैमरा है। वो कैमरा भी अब दिखाना पड़ेगा इंक्वायरी कमीशन को कि जो खुफिया कैमरा या जो सिम थी उसमें या जो भी चीज़ें थी वो कैसे बरामद हुई, और उनकी वीडियो सब कुछ दिखाना पड़ेगा, और वो माल जो है वो भी दिखाना पड़ेगा। तो ये 6 के 6 तो बहुत बुरी तरह फंसे, और हर तरफ से अब ये बात सामने आ गई है कि इन 6 के पास कोई सबूत नहीं था। और ये चीज़ें भी सामने आई हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर 2 हज़रात ऐसे थे
جو ان 6 کو گائیڈ کر رہے تھے، ان کو بتا رہے تھے کہ تم نے خط میں کیا کیا لکھنا ہے۔ ان 2 ذات ہائے شریف کے نام بھی پبلک میں سوشل میڈیا پر زیر بحث ہے، میں ان کا ذکر نہیں کرتا۔ خیر، اس معاملے کو آگے بڑھانے سے پہلے یہ میں کہہ دوں کہ یہ جو 6 کے 6 ہیں، ان کا تعارف لاہور کے ایک سینئر صحافی ہے، وہ 24 چینل کے نیوز سیکشن کے انچارج بھی ہے، میاں طاہر۔ ان کی ایک ویب سائٹ ہے، یوٹیوب چینل ہے کاسٹر نیوز، تو اس پر انہوں نے ایک ویڈیو کی ہے، اور اس ویڈیو میں انہوں نے ان 6 ججوں کا تعارف کرایا ہے، وہ آپ سن لیجئے۔ آپ کو اس میں کچھ باتیں شاید پرانی ہوں اور کچھ باتیں آپ کو نئی بھی معلوم ہوگی۔ پتہ چلے گا کہ 6 کے 6 جو ہیں یہ ماشاءاللہ خاصے اپنی اپنی جگہ، ہر ایک ان میں سے حضرت ہے، ہر ایک حضرت ہے۔ تو ان 6 کی تقرری کیسی ہوئی، یہ چیزیں بھی سب کے سامنے ہیں۔ یہ میرٹ کے خلاف تقرر کیے گئے، اور یہ اس پروجیکٹ کا حصہ تھے جس کے تحت عمران خان کو لانچ کیا گیا۔ اور یہی نہیں، پشاور ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ کو بھر دیا گیا تھا عمران ڈوز ججوں سے، جن میں سے کوئی بھی جج بننے کے قابل ہی نہیں تھا۔ ان کو لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھر دیا گیا۔ اب آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کیفیت کیا ہے، یعنی 100% جج جو ہیں وہ عمران ڈوز ہے۔ چیف جسٹس صاحب کچھ نہ کچھ بھرم رکھ لیتے ہیں کہ میں چیف جسٹس ہوں، کبھی کبھی وہ غیر جانبدارانہ فیصلے بھی دے سکتے ہیں، لیکن عمران خان کا لاڈ لڈانے میں انہوں نے بھی کوئی کمی نہیں کی۔ تو اب پی ٹی آئی کے مسترد کرنے سے، یعنی انکوائری کمیشن کو مسترد کرنے کے فیصلے سے انکوائری کمیشن کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ جو گڑھا تم نے کھودا تھا اب اس میں گرنا تو پڑے گا۔ اب یہ انکوائری کمیشن انکوائری کرے گا، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے اسے مسترد کرنے کے بعد یہ ثابت ہو گیا ہے کہ پی ٹی آئی اب اس میں پھنس گئی ہے اور پچھتا رہی ہے۔ اور پچھتانے سے یاد آیا کہ 6 میں سے 2 نے تو اظہار کر دیا اپنی ادھر ادھر رابطوں کے ذریعے سے کہ ہم پچھتا رہے ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی یہ خط پر دستخط کرنے سے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ ان دستخطوں کو واپس لینے کا اعلان بھی نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ وہ دستخط کرنے کا دفاع کیسے کریں گے؟ وہ یہ کہیں گے کہ ہم پر دباؤ تھا سینئر ججوں کی طرف سے، اس لیے ہم دباؤ میں آ کر دستخط کر دیے، یا یہ کہیں گے کہ جناب ہم نے تو وہ یہ مسودہ جو تھا، یہ جو پٹیشن یا عرضداشت جو بھی ہے اس کو کہہ لیں، اس کو پڑھے بغیر ہی ہم نے دستخط کر دی ہے، یہ کہیں گے۔ اسی طرح کی کوئی بات کریں گے۔ دونوں صورتوں میں کوئی بھی صورت وہ اختیار کریں اس بہانے کی، دونوں صورتوں میں وہ گویا کہ اقرار کریں گے کہ ہم جج رہنے یا بننے کے قابل نہیں تھے، دباؤ میں آ گئے تب بھی ہم جج بننے کے قابل نہیں ہیں، اور ہم نے مسودہ پڑھے بغیر ہی دستخط کر دیے تب بھی وہ جج رہنے کے قابل نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مقدمات کا فیصلہ بھی وہ مقدمات کی فائلوں کو پڑھے بغیر کر دیتے رہے ہیں۔ جو بھی ہو، یہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ بچیں گے نہیں۔ ان میں سے 6 میں سے کوئی بھی مجھے بچتا ہوا نظر نہیں آتا، کیونکہ 6 کے 6 نے ایسے الزامات لگائے ہیں جن کا ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اچھا، ثبوت نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایجنسیوں کا جو عمل دخل ہے مختلف اداروں میں، شعبوں میں، عدلیہ سمیت دباؤ ڈالنے کا نہیں ہے۔ دباؤ تو ہر دور میں ڈالا جاتا رہا ہے، اور عمران خان کے دور میں تو حد ہو گئی تھی۔ لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ اس حالیہ عرصے میں جو دباؤ کا الزام ہے وہ جھوٹا ثابت ہو رہا ہے۔ اس طرح ثابت ہو رہا ہے کہ پہلی بات، جیسے کہ میں نے کل بھی اپنی ویڈیو میں کہی اور بہت سارے لوگوں نے کہی، اب ہر طرف یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ مداخلت کے جتنے واقعات مثال کے طور پر انہوں نے شامل کیے ہیں وہ تو ہے 1 سال پہلے کے، اور 2 سال سے یہ حضرات مسلسل فیصلے دے رہے ہیں عمران خان کے حق میں۔ ان کو بتانا پڑے گا کہ کون سے فیصلے پر دباؤ آیا اور انہوں نے مسترد کیا، اور انہوں نے تو عمران خان کی ریلیف کی حدیں عبور کر لی، آئینی تقاضے پامال کیے، قانون کو روندا، اپنے عدالتی اختیارات سے تجاوز کیا، کسی چیز کی پرواہ نہیں کی، اور اس طرح کے فیصلے دیے، اس طرح کے ریمارکس دیے، یہاں تک کہ ایک مرتبہ عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچنے میں دیر ہو گئی تو ججوں نے کہا کہ ہم جہاں بیٹھتے ہیں انتظار کرتے ہیں، ان سے شرف زیارت حاصل کیے بغیر ہم تو ہائی کورٹ سے اٹھنے والے نہیں ہیں۔ یہ ہیں یہ 6 جج، ان کا عدالتی کردار، یعنی اس عدالتی کردار کو شرمناک اور بے مثال کہا جا سکتا ہے۔ بہت عرصہ پہلے کی بات ہے، جنوبی امریکہ میں کولمبیا ہو گیا، اور یہ وسط امریکہ کے پاناما، السلویڈار، کوسٹاریکا اور وینزویلا، اور ان ملکوں چلی میں، یعنی ان ملکوں میں ڈرگ مافیا کی حکمرانی تھی، اور عدالتیں جو تھی وہ ان کے حق میں فیصلے کرتی تھی۔ اتنی ڈھٹائی تو ان عدالتوں نے بھی نہیں دکھائی جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے دکھائی۔ تو بہرحال معاملہ بہت دلچسپ ہے۔ پی ٹی آئی وہ بھاگ رہی ہے انکوائری سے، خود ہی
अच्छा मसला ये है कि पीटीआई इसमें फ़रीक कहाँ से आ गई? फ़रीक तो यानी टेक्निकली तो फ़रीक जज थे, लेकिन पीटीआई ज़बरदस्ती फ़रीक बनकर उसने मज़ीद साबित कर दिया कि ये गेम इन्होंने शुरू की थी, ये धमाका, ये शुरली, ये पटाखा इन्होंने चलाया था। अब ये इन पर फायर बैक कर रहा है तो इनकी चीखें निकल रही हैं। अच्छा नाज़रीन, ये मामला तो अब देखें चलता है, इसमें अब दुआ करनी चाहिए कि ये कमीशन मिट्टी पाव वाला काम ना करे कि मामला लंबा चले और फिर उसके बाद रफा दफा हो जाए। नहीं, इन 6 मुलज़िमों को मैं उनको मुलज़िम कहूँगा क्योंकि इन्होंने इल्ज़ाम लगाया है और जो बादी नज़र में सब फरीक ये मान रहे हैं कि इनके पास सबूत कोई नहीं है। तो इन जजों को किसी भी हवाले से काम करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए, लेकिन खैर ये तो एक अलग चीज़ है। लेकिन कमीशन जो है उसको अपनी फाइंडिंग देनी चाहिए और ये बताना चाहिए कि ये इन 6 जजों के इल्ज़ामात में ना सिर्फ ये कि सदाकत क्या थी या नहीं, और दूसरे ये भी उसको सुराग लगाना होगा कि ये 6 जजों के जो मास्टरमाइंड थे वो कौन थे, पीटीआई का इसमें क्या किरदार था, मलिक रियाज का इसमें क्या किरदार था, सुप्रीम कोर्ट में 2 बैठे हुए इमरान डूज का इसमें क्या किरदार था, ये सब देखना पड़ेगा। बाकी इन लोगों की अखलाकी हालत का तो जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने जो पोस्टमार्टम कर दिया है वो भी एक तारीख में याद रखने वाली बात है। उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे की शादी थी तो मैंने इन सबको बुलाया, तो मिनल्ला साहब ने और क्या नहीं, इन दोनों ने बाकी सब जजों को रोक दिया कि इस शादी की तकरीब में नहीं जाना। मैं उस वक्त अकेला था, उस वक्त की हाई कोर्ट का कोई जज मेरे साथ नहीं खड़ा हुआ, बल्कि उन्होंने एक लिहाज से मेरा समाजी और माशरती बाइकाट कर दिया। खुशी गमी के मौके में शिरकत छोड़ दी, सलाम दुआ छोड़ दी, ईद मुबारक छोड़ दी, विद द एक्सेप्शन ऑफ मियां गुल हसन औरंगजेब। तो बाकी किसी ने मेरे साथ कोई ताउन भी नहीं किया और जाहिर है एक हमदर्दी का जो लफ्ज होता है वो भी नहीं कहा, क्योंकि उस वक्त के इमीडिएट बेनिफिशरी जस्टिस अतर मिनल्ला थे, उसके बाद जस्टिस आमिर फारूक थे, उसके बाद जस्टिस मोहसिन कियानी थे। तो इसलिए इन्होंने शायद ये मुनासिब समझा कि चलें जैसे भी निकाला जा रहा है निकाला जाए इनको, ताकि हमारे लिए रास्ता जो है तो सिवाय मियां गुलजेब हसन साहब के अलावा कोई आपके साथ राब्ते में नहीं था। लेकिन ये जजेस तो बाद में आए हैं, बाबर सत्तार साहब या जहांगीरी साहब, ये तो बाद में जजेस बने हैं। बाबर सत्तार साहब और जो सरदार एजाज और तारिक जहांगीरी हैं ये बाद में आए हैं, नो डाउट। मैंने लेकिन इनके मेरी बेटी की शादी थी तो मैंने इनको सबको भी इनवाइट किया था, लेकिन उस वक्त शायद कंसेंसस ये था चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की मौजूदगी में कि हमने शौकत अजीज सिद्दीकी की गमी खुशी में शिरकत नहीं करनी। और ये वही सारे लोग हैं जिन्होंने जस्टिस शौकत सिद्दीकी पर होने वाले जुल्म, ज़्यादती और उनकी जबरी नाजायज़ बरतरफी की सहूलतकारी की थी। अब ये लोग जो हैं ये अदलिया की आज़ादी के अलमबरदार बनकर सामने आ गए हैं। और ये जो मोहसिन पलाटा वाले, इनके बारे में तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो गई कि इन्होंने अपने सरकारी अदालती खराजात पर सरकारी ख़जाने से निजी तफरीही दौरे किए और उन पर 6 करोड़ रुपए की रकम उड़ा डाली। साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोहसिन कियानी साहब, तो उनके बारे में बड़े संगीन इल्ज़ामात जो हैं अभी मंजर आम पे आए हैं, जिसमें कि एक लंबी लिस्ट है उनकी फैमिली के ट्रैवल्स की, जहाँ पे कि बड़े थोड़े अरसे में सिर्फ उनके ट्रैवल्स की जो अखराजात हैं वो तकरीबन 6 करोड़ के करीब बनते हैं। अब ये इमरान खान ही का फिक्रा है ना, मैं इमरान खान का फिक्रा दोहराता हूँ कि क्या ये दौलत तुम्हारे बाप की थी, क्या ये कौमी ख़जाना तुम्हारे बाप का है? ये इमरान खान कहा करता था ना उस वक्त के अपोजिशन वालों को या मुस्लिम लीग को कि ये ख़जाना तुम्हारे बाप का था, ये पैसे तुम्हारे बाप के थे। तो अब इमरान खान का फिक्रा इनको याद कराने की ज़रूरत है। नाज़रीन, पीटीआई की पसपाइयों का अमल जारी है। इस्लामाबाद में 30 अप्रैल के जलसे से वो दौड़ गई है और अब इसने 5 तारीख को जलसा रख लिया है और 30 तारीख का जलसा इन्होंने पेशावर में किया है, जो इनका बेहतरीन मुकाम है। वहाँ भी ये अब ज़्यादा बंदे इकट्ठे करने की पोजीशन में नहीं है। और साथ ही दिलचस्प वाक़या ये हुआ है कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब पेशावर पहुँचे तो ये वहाँ इनका है गंडापुरी शहद वाला, क्या नाम है इसका, इस्लामी शहद वाला, तो ये उससे मिला वज़ीर आला वज़ीर दाखिला से और बगलगीर भी हुआ, चाहे दिल से हुआ या ऊपर से हुआ, जो भी है, और मुलाकात भी की। तो इस पर पीटीआई की तरफ से गालियों की एक मुहिम गंडापुर के ख़िलाफ़ भी शुरू कर दी गई है। यह एक भी दिलचस्प मसला है। और दूसरा, पेशावर हाई कोर्ट जो पीटीआई की अपनी अदालत है, पीटीआई वालों के घड़े की मछली है, खुद पीटीआई भी कहती है और ये जज भी कहते हैं कि हाँ हम पीटीआई की घड़े की मछली, जिसके चीफ जस्टिस इब्राहिम खान साहब, आपको याद होगा कि जब एक दहशतगर्द औरत
زرتاج گل ضمانت کے لیے وہاں پشاور ہائی کورٹ پہنچی تو موصوف ابراہیم صاحب جو تھے یہ اسلام آباد میں کسی شادی میں موجود تھے، تو جیسے ہی ان کو پتہ چلا کہ زرتاج گل کی ضمانت کے لیے وہ زرتاج گل صاحبہ آئی ہوئی ہیں، تو یہ بھاگم بھاگ پشاور پہنچے، عدالت کا اجلاس بلایا، زرتاج گل کو گیسٹ روم میں، جو عدالت کا گیسٹ روم ہے اس میں تشریف فرما کیا، اور عدالتی اہلکار جو تھے وہ ان کی خدمت اور سیوا میں، ٹہل سیوا میں لگا دیے گئے۔ پھر جناب عدالتی خرچے سے مچھلی آ رہی ہے، چرگا آ رہا ہے، چرسی ٹکا آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ آ رہا ہے، اور اس کے بعد اس کو ضمانت دی گئی۔ تو یہ گھڑے کی مچھلی آئین سے ایک حد تک تو تجاوز کر سکتی ہے، ایک بات ہوتی ہے جہاں پر کوئی گنجائش نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح کا فیصلہ دے۔ جب پی ٹی آئی کے پاس مخصوص سیٹیں رکھنے کا جواز ہی نہیں ہے دستوری اور آئینی اور الیکشن کمیشن کے ضوابط کے مطابق، تو پشاور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے خلاف دیا کہ وہ جو مخصوص سیٹوں پر لوگ منتخب ہوئے ہیں ان کو حلف دلایا جائے۔ اب دیکھیے ان کا جو پی ٹی آئی کا پشاور کا اسپیکر ہے، اس نے اپنی ہی عدالت کا حکم ماننے سے انکار کر دیا، اسے ٹھوکر پر رکھا اور کہا کہ میں تو نہیں بلاتا اجلاس۔ لیکن اس کا گھاٹا کس کو ہوا؟ الیکشن کمشنر نے کہہ دیا کہ بھئی جب تک یہ حلف نہیں ہوتا پختونخوا اسمبلی میں سینٹ کے الیکشن بھی نہیں ہو سکتے۔ اب ظاہر ہے پی ٹی آئی کے پاس دو ہی رستے ہیں، یا تو وہ سرنڈر کر دے اور ان کو حلف اٹھوا دے، اس صورت میں وہ 2 سیٹوں سے محروم ہو جائے گی، یا پھر وہ انکار کر دے اور اجلاس ہی نہ ہو۔ اس صورت میں پختونخوا صوبے سے جتنی بھی سینٹ کی سیٹیں پی ٹی آئی کو ملنی ہیں وہ نہیں ملیں گی، اور سینٹ میں یعنی ان کا دیوالیہ پٹ جائے گا۔ تو یہ پی ٹی آئی کے یعنی عقل و دانش کا اندازہ کیجئے کہ اپنی ہی ہائی کورٹ کے اپنے گھڑے کی مچھلی، اپنے زر خرید غلاموں کی عدلیہ، اپنی ہی عدلیہ کے فیصلوں کو ماننے سے اس نے انکار کر دیا ہے۔ تو ناظرین یہ اب تک کی صورتحال ہے، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ انکوائری کمیشن جو ہے یہ اب معاملہ منطقی انجام پر پہنچائے گا، امید یہی ہے۔ اور ماضی کا جو قصہ تھا کہ ایسے کمیشن لمبی لمبی تاریخیں ڈال کر معاملہ لیٹ کرتے رہتے ہیں اور آخر میں نکلتا کچھ بھی نہیں ہے، جیسا کہ وہ ہم نے دیکھا وہ جاوید اقبال کڑیاں والا چمیاں والا، اس نے ایبٹ آباد جو سانحہ تھا جس میں وہ جنرل کیانی ملوث تھا، اس کی انکوائری رپورٹ جاری ہی نہیں کی، وہ کتنے سال ہو گئے اس واقعے کو۔ تو اس طرح اب نہیں ہوگا، کیونکہ اب معاملہ اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ مختلف ہیں، وہ پی ٹی آئی کو اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ وہ بہت مختلف ہے۔ اچھا ناظرین، آخر میں سپریم کورٹ کا جو مشروط فیصلہ ہے اس میں ایک بڑی عجیب بات ہے، اس میں یہ ہے کہ مشروط اجازت دی گئی ہے فوجی عدالتوں کو کہ جن لوگوں کو بری کرنے کا فیصلہ ہوا ہے وہ فیصلے تو آپ جاری کر سکتے ہیں، یعنی جن لوگوں کی رہائی کا امکان ہے تو ان کو عید سے پہلے رہا کر دیں، لیکن باقی فیصلے آپ جاری نہیں کر سکتے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے 2 مطلب نکلتے ہیں۔ ایک مطلب تو یہ نکلتا ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ فوجی عدالتوں کو بری کرنے کا اختیار تو ہے لیکن سزا دینے کا اختیار نہیں ہے۔ یہ تو عجیب و غریب قسم کی بات ہو گئی، یعنی لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہے۔ وہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ مان لیا ہے کہ فوجی عدالتیں فیصلہ دے سکتی ہیں، فی الحال بری کرنے کا فیصلہ دے سکتی ہیں، بعد میں پھر بعد میں دیکھی جائے گی۔ تو بہرحال دونوں حوالوں سے یہ فیصلہ ہے، مشروط فیصلہ، یہ بڑا اہم ہے اور زیر بحث ہے، اور پی ٹی آئی میں تشویش پائی جاتی ہے، کیونکہ اس کا سیدھا سادہ مطلب جو نکلتا ہے وہ یہی ہے کہ جب سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں کا بری کرنے کا اختیار مان لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے فوجی عدالتوں کا مقدمہ چلانے کا اختیار مان لیا ہے، اگرچہ اس کا اعلان نہیں ہوا۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔